बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सिराजी का लिसन नंबर 4 सलुरम नंबर सबक था दी अबुल अहवाल द तखैदी अब जानू लकुम अहवाल वी यू सड़े द मर्शु फ्लोर पोती शोलू फ्लोर द पर अहवाल दी हालात दी शो त मिलेगी न मिलेगी दी मगा बारी की खाई गुर तसप नंबर 14 पर सबक अहवाल अबी दा अहवाल दी दा हालात दी फ्लोर फबारी की अबाजान फबारी की देची अम्मल अबू फ्लोर शो अबाजान फलहू अहवालुन थलाथुन आगद पारा द्री हालात दी। नंबर 1 तेलशी फ़र्ज़ मुतलक, नंबर 2 तेलशी फ़र्ज़ व तअसीब अली मतन की उरिश्तो, द्रियम नंबर शदत अत्तअसीबुल महज़ द्रे हालत दी। यू मुसरा फ़र्ज़ मुतलक था, फ़र्ज़ मुतलक मना सिर्फ हिसावी। नंबर 2 शायद मुसरा फ़र्ज़ मअ तअसीब हिसावत मिलेगी असाबादी वाजिनवत बक़ाया मोला मिलेगी। द्रियम नंबर शायद सिर्फ तअसीब तअसीब महज़ व तेलशी सिर्फ असाबा पोतिशी कसियता अल फ़र्ज़ुल मुतलक़ु फ़र्ज़ मुतलक चिश तेलशी लोन दे खपल लिखली दी अल खाली अनिल उसूबते सा सबावर की नहीं वो हुआ सुदुसो अगश पिगमा हिस्सा दा कला मड़ा वशु दीदी वाला बजाना पोती दा औलादी पोती दा नरेना यू सड़ाई मर्शो खपल बनी मसलन ज़ैद साहब दा मर्शो इदी वाला फ्लोर पोती दा गाना मिदल मसलन अहमद दो सर ज़माना पोती दी खालिद नमेगी बल अमशद न उस बदी फ्लोर द छे मिलेगी फ़र्ज़ मुतलक मिलेगी। फ़र्ज़ मुतलक मना युवा हिस्सा से मुकर्रर दा कि दो असाबा न जुड़ी दा बजानी दी बजान तब शपिगमा हिस्सा कल शी द मोल हिस्सी कड़ाशिया की शपिगमा बदी तैयार कड़ाशिया तिल शी सोदस द कल इरकल शी अंदा दी कना वज़ालिका मअल इब्न मड़ा शो दिया गवला ज़ाई पोती फ्लोरो व न पोती नूर चुग नश्तो बस या औ इब्न अल इब्न या अल मसावस रा पोती वन सफल अगन लोन दियो फकला काम इद शैता। नंबर 2 हिस्सा और बनी वाले के नंबर 2 हालत वल फ़र्ज़ु व तअसीब माअन हिस्सावत मिलेगी फ़र्ज़ मना हिस्सा मुकर्ररा व तअसीब मना असाबावी संगे आधा शैदा सवाल बुदी तमु हिस्सा कुछ शपेगम द जुड़ेगी आगना बाद दिसरा कुमे दी मड़ी वाले लूर पोती अलमसई पोती दाग तबा हिस्सा विरकू मसन लूरी पोती दागी तब मुनीमा हिस्सा को मोलना बकाया सुकुमी हिस्सी पोती शाह बिया दी तदबारा विरकू दा अबा जानता अंदा खबर है कि वल फ़र्ज़ु वलर की दा मुकर्रर हिस्सा गबास विरकू वरसरा व तअसीब व असाबा हमदा माअन पैव टाइम वज़ालिका दा कुमालात की दा शैता कवल शी मअल इब्नती सदी मड़ी वाला लूर पोती औ इब्नतिल इब्न या दिया ज़वी वाला लूर पोती यानी अलमसई वन सफल तगना कलोन दी विली नहीं कुड़ा सही विली नहीं। दरियम नंबर हालत वाले के हालत नंबर 3 व तअसीबुल महज़ू सिर्फ असाबा जुड़शी अल खाली अनिल फ़र्ज़ी यानी फ़र्ज़ और की नहीं मना हिस्सा और की नहीं वज़ालिका दो कला इंद अदमिल वलदी व वलदिल इब्नी व इन सफल कल सदी मड़ी वाला नरेना वाला न खजीना वाला नेल मसिश्तो न चुकश्तो 10 हालात के टोल मोल बुदा अबाजान तबिया विरकवले शी। हाँ तो सगरे अवल नंबर मु हालत या बजान वल ची फ़र्ज़ मुतलक बिरको न अवल नंबर मसाला वगरे हाशी किश्तो द कसे द मीमी विरकड़े बे या इरकड़ी बे उगदा को नेता इरकड़ी दा माना द मय्यत मड़ा शो द मुसरा मड़ा नमिदलो मसलन दिसरा वाले का अहमद उसरा सड़ाई वाले की उस दी मसाले की सदा इवा हिसाब बजान त मिलेगी तशपीगा मिसीनेल शी सकल कोई मसाले की दशे तशियन जाम शी काना नबिया मसाला दिशपी गुना जड़ी पस लिखली काना मसअलतुन चे मसाला दिशपी गुना जोड़श वाला उस दा गलोन देवता अवल नंबर अबा जान लिखल दी और सोनो की काना अभी लिखल का सियागन एक ही लिखल ब्या गज की मड़ी लकई सरजो की तो सो गोरे इब्न लिखल या नजवाय पोतीदा और इब्न लिब्न यल मसाय पोतीदा नागत अब पिंजम ऐसा पिंजे सी मगत वीर कड़ाइशी दा अबा जान त सिर्फ वाई सा मिलोशवा पस पोसे लिखली समाल इब्न और इब्न लिब्न दा यू हाला शु नंबर 2 दो तीस कला दश तालात या पोस इबारत क्या लिखली कने पे यकून अलमसअलतु मिन सित्ततिन मसला बदिशपी गुना जुड़शी अलवाहिद लिल अब लिखली हशी किस युवाब फ्लोर ते कड़शी वल बाकी लिल इब्न और इब्न लिल इब्न हाकदा दश तसुराती बे जुड़ का बकाया बजवीत अलमसी तेर कशी द्वयम का से मअल इब्नती और इब्नतिल इब्न लूर सरा पोती दा बजाना वना पोती दा लूरा पोती सड़ा मर शया कना
او ابنة الابن یا المسیر سره څنګه کوي وکسه فیکون المسأله من سته دې شکل کې به مسله شپږو نه جوړه کېږي کسې لیکلې میت بنې به مسله لیکلې به په چی لیکلې دې څه اجتماع نسب ما سدسي دې صورت کې شپږم ایسا جامع کنه نیمه جامع د لور ته نیمه ورکول شي المسی ته فالسدس للاب بطریق الفرضیه د شپږم به جان تیر کو ځکه د فرض ساده یعنی مقرر د وهو الواحد یو ته مليږي والنصف للبنت نیمه بچو ته ورکی لور ته کې وهو 3 درې سي جوړږي څه شپږ په منځ نیم کې خدري شوي کنه دلې درې پاتې شي واخه باجان خست یو مخ کې نه د دوی بوته بیا نوري بیا ورکی بقي اسنانه دوی سي پاتې شي په يدفعان للاب دا وفلور د بیا ورکړي شي په طریق العصوبه سدو اصابه ده کنه اصابه دي تل شي سمړی ته نږدې اصل کې اصابه ټکه سي دو دی غنر وتلې وږي د بدن کې کومې کلا کې غونې غوخي سي وږي مسلز دا سړی نږدې وي مړی ته دی وژو په شون دی هغه د پاره لکه وژو سره بدن وی لوړ د وژي سړی کې خاتم شي بیا غورځي هیڅ شی کور نه کېده شي د دار اشتا سړی د پاره ډیره مضبوطه نمبر 3 سورۃ وکسه وذالک عند عدم الولد سکله بچی نه وی کنه مړه وشو زوای نه پوتې صرف په جانو نه پوتې ده دې سورۃ کې با مساله دي درونه به دې سورۃ کې مساله درونه جوړه کی ځکه قران کریم کې رغلی آیات یې سره کړه دی ان کان له ولد فإن لم يكن له ولد که بچی سنه دی مړي وورثه ابواه مور پلوري پوتې شو پلی امه الثلث دریم حساب مور تیر کې دریم دی مور تیر کا کسي مساله 3 نه جوړه کړی ده لوندې 1 لیکلای دریم حصے کې دریم حصہ چې جوړیږي درې سکی خو دریم اور کې دریم شوا دوی پاتې شوي کنه ادوی بیا اب لوندې لیکلې کس یا با جان ته به ملو شي دوی سي